फशकुरून कि मेरा शुक्र कर, नाफरमानी ना कर, ना शुक्री ना कर। लाइन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम, और अगर तुम शुक्र करोगे तो हम अपनी नियमतों को बढ़ाएंगे। गोया रब्बुल आलमीन ने 3 उसलूब कुरान में शुक्र के हवाले से इख्तियार फरमाए। एक मुतलकन कि तुम शुक्र करो, वो शुक्र अल्लाह का, वो शुक्र नेमतों पर, उसके फजल पर, सेहत पर, जवानी पर, इल्म पर, जो जो उसने नेमतें दी हैं उन पर शुक्र करो। वहां ये नहीं बताया कि किस चीज पर शुक्र करें, बस ये कहा कि शुक्र करो। एक ये उसलूब है अल्लाह ताला का कुरान में, और दूसरा स्पेसिफिक एक उसलूब है कि मेरा शुक्र करो। फज़कुरूनी अज़कुरकुम, तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूंगा। वशकुरूली वला तकफुरून, तुम मेरा शुक्र करो और मेरी नाशुक्री ना करो। यहां अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी निस्बत से कहा। और तीसरा उसलूब कुरान में जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शुक्र के हवाले से इख्तियार किया वो ये कि अनिश्कुर ली, कि मेरा शुक्र करो, वाले वालिदैक, और अपने वालिदैन का। इस 3 उसलूब के अलावा कुरान में कोई और उसलूब नहीं मिलता। यानी यूं समझ लें कि रब्बुल आलमीन ने जहां ये कहा ना कि तुम शुक्र करो, वहां ये है, हदीस के हवाले से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के हवाले से मुतय्यन कर देता हूं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मल्लम यशकुरिन्नास लम यशकुरिल्लाह, कि जो बंदों का शुक्र गुजार नहीं हो सकता वो अल्लाह का भी शुक्र गुजार नहीं हो सकता। जहां मुतलक फरमाया वहां यह है कि सबका शुक्र अदा कर, जो भी तुझ पर मेहरबानी, एहसान, मोहब्बत, मुवद्दत, प्यार और हुस्न सलूक का मामला करता है। लेकिन अपनी जात और माँ बाप के अलावा किसी को तस्करा करके नाम लेकर रब्बुल आलमीन ने नहीं कहा, और अगर नाम लेकर कहा कि शुक्र अदा करो तो अपना कहा, और अपने बाद अगर किसी का कहा तो माँ बाप का। और तीसरा पॉइंट जो आपने पूछा कि माँ बाप की अहमियत किताब और सुन्नत के हवाले से, आप देखिए कुरान की पहली सूरत सूरह फातिहा, फरमाया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, कि तमाम तारीफें अल्लाह के लिए। क्यों? कि वो रब्बुल आलमीन है, कि वो सब का रब है, सबको पालने वाला है। और उसके बाद कुरान में रब्बुल आलमीन ने यही लफ्ज अगर किसी के लिए इस्तेमाल किया है तो वो माँ बाप के लिए किया, वालिदैन के लिए किया, जिस तरह कुरान पाक में है वकुर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, कि अल्लाह इन पर रहमत फरमा, कमा रब्बयानी सगीरा, जैसा कि इन्होंने रब्बयानी, इन दोनों ने मुझे पाला। वही लफ्ज रब का, जब मैं छोटा था, जब मैं मासूम था, जब मैं करवट नहीं ले सकता था, जब मैं कुछ उठा के पी और खा नहीं सकता था, जब मैं अपने आप को साफ नहीं रख सकता था और मुझे मारने के लिए किसी बड़ी जद्दोजहद की जरूरत नहीं थी, उस वक्त इन्होंने मुझे पाला। वही लफ्ज जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने लिए अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन में इस्तेमाल फरमाया, वही लफ्ज रब रब्बुल आलमीन ने अपनी जात के बाद अगर किसी के लिए इस्तेमाल किया तो वालिदैन के लिए इस्तेमाल किया। अरम साहब, ये तो ही इस्लाम की बात, लेकिन इस्लाम से पहले जो अध्याय है उनमें वालिदैन के मुतल्लिक क्या हमें अहकामात मिलते हैं, उस हवाले से हमारी रहनुमाई फरमाइएगा। एक तो कुरान पाक की आयत जिसमें बिल इजमाल अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया वइज़ अखज़ना मीसाक़ बनी इसराइल ला ताबुदून इल्लल्लाह व बिल वालिदैन इहसाना, कि हमने बनी इसराइल से अहद लिया कि अल्लाह की इबादत के अलावा, अल्लाह के अलावा किसी की इबादत न करो और माँ बाप के साथ हुस्न सुलूक करो। अब ये मीसाक का लफ्ज है, अल्लाह ने अहद लिया, अल्लाह ने उन्हें पाबंद किया, रब्बुल आलमीन ने उनसे एक मुआहदा किया, रब्बुल आलमीन ने उन्हें एक बात बड़ी मजबूत तरीके से समझाने की कोशिश की, और वो क्या कि अल्लाह के अलावा किसी की इबादत नहीं। यानी पहले रब्बुल आलमीन ने हुकूकुल्लाह की बात की और उसके बाद रब्बुल आलमीन ने हुकूकुल इंसान, इंसान के हुकूक की बात की। तो इंसान के हुकूक की बात करते हुए इंसान तो बेशुमार हैं,
باپ بھی انسان ہے، ماں بھی انسان ہے، بھائی بھی انسان ہے، بہن بھی انسان ہے، رشتہ دار ہیں، عزیز و اقارب ہیں، دوست ہیں، افسر ہیں، ماتحت ہیں، یہ سارے انسان ہیں. تو رب العالمین نے سب سے پہلے تو اپنے حق کی بات کی کہ لا تعبدون الا اللہ، کہ اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں. وبالوالدین احسانا، اور والدین کے ساتھ حسن سلوک. یہاں ایک بات میں ضمناً کہنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ جب رب العالمین نے اپنے آپ کو رب کہا اور پھر کہا کما ربیانی صغیرہ، کہ ماں باپ نے تمہیں رب بن کے پالا. رب کا معنی پالنا ہوتا ہے نا، پالنا. تو ذہن میں ہو سکتا ہے کہ انسان سوچے کہ اللہ کے بعد ماں باپ کی عبادت بھی کی جانی چاہیے. پھر تو رب العالمین نے یہاں واضح لفظوں میں کہہ دیا کہ لا تعبدون الا اللہ، عبادت اللہ کی ہوگی، ماں باپ کے نہیں. وبالوالدین احسانا. ہاں اتنی بات اپنے ذہن میں بٹھا لو کہ انسانوں میں سب سے اہم، سب سے مقدم، سب سے پہلے جو مستحق ہیں تمہارے حسن سلوک کے، وہ ماں باپ ہیں. یہ قرآن نے کس حوالے سے کہا؟ بنی اسرائیل یعنی قوم موسیٰ کے حوالے سے. ہمارے ہاں جن کتابوں کا تذکرہ ملتا ہے ان الہامی کتابوں میں پہلی کتاب ہمارے پاس تورات ہے. تو گویا یہ پہلی کتاب جس کا تذکرہ 4 آسمانی کتابوں میں سے پہلی کتاب جس کو ہم کہتے ہیں، ہماری تاریخ میں، ہماری ہسٹری میں، ہماری تفاسیر میں، احادیث میں جن کا ذکر ہے، اس حوالے سے پہلی کتاب میں رب العالمین کہہ رہا ہے کہ میں نے پابند کیا انسانوں کو، بنی اسرائیل کو، جو اس وحی کے مخاطب تھے، پابند کیا کہ اللہ کے حق کو پورا کرو، اور انسانوں میں سب سے پہلا جو حق بیان کیا وہ ماں باپ کا. ایک بات یہ تو اجمالاً ہو گیا کہ ہمیں ایک تصور، ایک بنیادی خاکہ مل گیا کہ ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک، ان کے ساتھ اچھا معاملہ، اس کا ذکر قرآن سے پہلی کتابوں میں بھی موجود تھا. اب ہم 1-2 مثالیں قرآن پاک سے اس کی وضاحت کے لیے لیتے ہیں. قرآن پاک میں کہ جب حضرت یوسف علیہ السلام کے والدین حضرت یوسف کے پاس مصر میں آئے، فلما داخلوا علی یوسف آوا الیہ ابویہ، جب آپ نے اپنے ماں باپ کو دیکھا تو انہیں اپنی جگہ پر بٹھایا، انہیں اپنے پاس جگہ دی، انہیں اپنے ساتھ بٹھایا، احترام کے ساتھ، پیار کے ساتھ بٹھایا. اور پھر حضرت یوسف علیہ السلام کے حوالے سے ہے کہ ورفع ابویہ علی العرش، عرش میں نے مسند، تخت، تو اپنے ماں باپ کو حضرت یوسف علیہ السلام نے تخت پر بٹھایا. گویا ہمیں حضرت یوسف علیہ السلام کی اس عمل سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اسلام سے پہلے الہامی کتابوں میں اور انبیاء کی سیرت سے یہ پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے بھی